कॉल रिसीव करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई, क्या नाम है जी आपका? मेरा नाम कादर मकसूद अली खान है। कादिर मकसूद अली खान जी। जी कादिर भाई, जी मेरा एक सवाल था ज़रूर। कि अभी रिसेंट 1-2 महीने पहले अभी हमारे घर वाले ससुराल की तरफ से जो है ना वो लोग ख्वाजा की छट्टी करके मनाए। ख्वाजा की ये अच्छा छट्टी, हाँ जी जी, वो समझ में नहीं आया मेरे को, पहली दफा मैं सुना तो इससे मेरे को थोड़ा ये डाउट था। और एक मेरे को दूसरा और एक क्वेश्चन था, इधर खतर के अंदर जो किधर भी हम लोग डोनेट करते हैं ना कार्ड, जैसे कि अभी मैं कि इंतकाल हो जाऊं तो मेरा कोई भी पार्ट बाद में जाके इस्तेमाल हो सकता है। ये कहाँ तक मतलब किसी ने मेरे को बोला कि हराम है, ऐसा नहीं कर सकते, अगर मैं मर गया तो मेरा चीज किसी को नहीं दे सकते, इधर तक सच है मेरे को नहीं मालूम था। इंशाल्लाह ताला इसका जवाब आएगा। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाह फीकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। फी अमानिल्लाह। अगली कॉल लेते हैं। ये है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम जी भाई, क्या नाम जी भाई, है? क्या नाम भाई है? मोहम्मद गौस पाशा भाई। मोहम्मद गौस पाशा साहब, खुश आमदीद। क्या सवाल है? जी भाई, मेरा ये सवाल है कि जैसे जमीन जो होती है, जी जैसे प्रॉपर्टी है 5 एकड़ जमीन, जैसे हमारे वालिदैन ने में 6 भाइयां हैं, 6 भाइयों में से 5 भाइयों को हमारी वालदा ने बुक बना दिए थे, उनके नाम पे कर दिए थे। बड़े भाई को नहीं दिए थे कि बड़े भाई ले लिए थे। अब वो लोग बोल रहे हैं कि उनको देना, तो हम लोग भी देने के लिए राजी है, लेकिन बट ये वो लोग बोल रहे हैं कि शरीयत के हिसाब से सही नहीं है। तो मैं ये जानना चाह रहा था कि जो कह रहे हैं कि भाई ने ले लिया था, वो कैसे ले लिया था? जब तकसीम भाई ने, हाँ, वालिदैन जब थे तो जी। उनका घर जो था जी। हमारी, हमके बगैर इतला के वो लोग बेच के जो भी है, अच्छा जो भी प्रॉपर्टी थी वो ले लिए थे। अच्छा। तो अब जो 5 एकड़ जमीन जो वालदा हमारे थे वो हमारे नाम पे किए थे भाई। तो वालदा ने बोले कि नहीं, मैं आपको नहीं देती, आपका हिस्सा खत्म हो गया। अच्छा। तो अब वो लोग बैठे हैं कि हमारे को हमारा हिस्सा हमारा दो। तो मैं ये चाह रहा था कि किस तरीके से तकसीम कर सकते हैं, वो लोग हमारे पीछे। भाई की तरफ से ये डिमांड आ रही है कि वो हाँ, भाई का इंतकाल हो गया, अभी भाई के बच्चे भाभी जो है, अच्छा उनकी तरफ से डिमांड आ रही है भाई। हाँ, इंशाल्लाह। तो ये जवाब आ जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। बारकल्लाह फीकुम जी, बहुत शुक्रिया आपका। जी, अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई हाँ, मोहम्मद अली बोल रहे हैं, मेरा बांग्लादेश से है। मौलाना साहब, आपको और सामान को मेरी तरफ से सलाम है। वालेकुम अस्सलाम। मेरी एक सवाल है जी भाई। कि हमारे मुल्क में इकामत देने का टाइम, हय्या अला सलाह बोलने का टाइम जमीन से उठने के लिए बोलता है, लेकिन वो कौन सा हदीस में है? इधर तो देखता है इकामत देने का टाइम इमाम साहब भी पहले खड़ा रहता है, उधर इमाम साहब भी अगर जुमा का दिन भी खुतबा दे रहे हैं, खुतबा देने के बाद वो आके पगड़ी बनते बनते बैठ जाते हैं। इकामत देने का टाइम हय्या अला सलाह हय्या अल फलाह बोलने का टाइम खड़ा होता है। अच्छी बात। ये तरीका सही है बोलता है, उसके बारे में थोड़ा इंशाल्लाह सर जवाब आ जाएगा बता भाई। देता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया आपका। ओके, आपका भी शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। और सलाम। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। भाई बात कीजिए। अच्छा, लाइन कट गई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी मतलब क्या नाम है? जी, मेरा नाम महबूब है। जी महबूब भाई, जी, सवाल। मुझे जानना था, इंशाल्लाह अगर हम जन्नत में जाते हैं तो इंशाल्लाह हमारे फूफिया, खाला, माँ बहन, उनसे हमारा कैसा ताल्लुकात होगा, मतलब कैसा ये होगा, ये जानना था। सबसे पहली फिक्र तो यही होनी चाहिए कि जन्नत जाने के सामान कर लें। जी जी सही बात बोले आपने। इंशाल्लाह बस जानना था। एक ये होता आदमी को कि, लेकिन वो टाइम पे तो सब एक ही हमवर हो गए, तो कैसा मामला होगा वो जरा अगर हो सके तो। अच्छी बात है जी, बहुत शुक्रिया जी। बारकल्लाह फीकुम जी, बहुत शुक्रिया आपका। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
जी मेरा नाम वहीदा है जी मोहतरमा। जी मेरे को एक ये पूछना था कि नमाज पढ़ने के लिए जब बैठता हूँ मैं नमाज के लिए, तो जब अत्तहियात पढ़ते उसके बाद मेरे को याद नहीं रहता कि कौन सी रकात हूँ या अत्तहियात पढ़ा या नहीं पढ़े ऐसा। तो फिर मैं रकात तोड़ के फिर से नमाज फिर से शुरू कर देता था। ये पूछना है कि नमाज कंटिन्यू करूँ या फिर दोबारा पढ़ना है ऐसा। अच्छी बात। और ये ज्यादा होता है यानी अक्सर होता है या कभी कभार ऐसे हो जाता है? नहीं अक्सर होता ऐसा हो रहा। बल्कि स्टार्टिंग में मैं थोड़ी देर जानी मास पे बैठ के बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह एक 8-10 बार पढ़ लेने के बाद भी ऐसा होता है। अच्छी बात है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस मसले से आपको निजात फरमाए, जवाब आ जाएगा इंशाअल्लाह। अच्छा ये आपने वहीदा नाम बताया? जी जी जी। और आपने उसके बाद मुज़क्कर की इस्तिलाह इस्तेमाल की। मैं तो समझा कि हम आप बहन हैं। आप बहन है भाई है? जी जी मैं सॉरी मैं बहन ही हूँ। जी नहीं आपने ना होता है तो मैंने कहा इसलिए मेरा डाउट हो गया मुझे। नहीं बहन ही हूँ मैं। आदत होगी और छूट रही नहीं आदत मेरे को। चलिए कोई बात लड़कों जैसे बात करने की। अच्छा इसके लिए भी बोले तो मेहरबानी है, क्या करूँ मैं वो आदत छुड़ाने के लिए। अच्छी बात है। अगर कोई बात देर में आगे जरूर बताएंगे मोहतरमा। बहुत शुक्रिया। दुआओं की खास गुजारिश है जरा आप सब। अल्लाह ताला आपको हिफ्ज़-ए-मान में रखे, दुनिया और आखिरत कामयाबी से नवाजे। बहुत शुक्रिया आपका। जी आमीन। चलिए जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाह फीकुम। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा नाम अली है। मेरा एक ही सवाल है जी भाई। जी हेल्थ इंश्योरेंस कराना कैसे है? अच्छा। हेल्थ इंश्योरेंस हमारे मुल्कों में जैसे 7,000 रुपया लगता है ना, तो 2 साल के लिए जैसे कोई बड़ा बीमारी हो गया तो उसमें हुकूमत की तरफ से 1 लाख तक का छूट आएगा। जी जी तो वही कराना कैसा है यही पूछना था। इंशाल्लाह जवाब आएगा भाई। बहुत अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम जी सैफुर रहमान जी। काला साहब खुश आमदीद। हाँ जी जसविंदर सिंह काला बोल रहा हूँ सैफुर रहमान जी। जी भाई। एक सवाल है मेरा जी। जरूर। अच्छा सवाल इस तरह कुछ जी, तो जो अल्लाह ताला नजर क्यों नहीं आ रही जी, इसके बारे में कुछ कुरान शरीफ में कुछ लिखा है जी? जी जरूर। तो और ये भी साहब ने बता देना जी, नजर आएंगे तो कब नजर आएंगे और सबको नजर आएंगे या खाली कुछ जो मखसूस नफर उनको नजर आएंगे, ये भी बता देना साहब ने जी इंशाल्लाह। ओके सलाम वालेकुम जी। बहुत बहुत मेहरबानी है आपकी जी। बहुत शुक्रिया आपके भाई। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। लाइन कट गई है। चलिए कोई बात नहीं। और अगर प्रोग्राम में दौरान आप कॉल करना चाहें, सवाल पूछना चाहें, तो जब जवाब ख़त्म हो रहा हो उस वक्त कॉल कीजिएगा तो हम इंशाल्लाह ज़रूर ले लेंगे। और एक कॉल आ गई है, ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी साहब भाई मैं नदीम खान बोल रहा हूँ। नदीम खान साहब खुश आमदीद। जी मौलाना साहब को मेरा सलाम हो। वालेकुम अस्सलाम। नदीम भाई क्या भाई मेरे ना जी 2 सवाल है मेरे। आज तो नंबर ही मिला, आज बहुत देर से मिला था। जी भाई, वरना पहले आप अक्सर आपकी पहली कॉल होती थी, आज आखिरी कॉल हो रही है। मैं उसी टाइम से मिला रहा नंबर, लेकिन मिल नहीं रहा। आप बेल जारी उठाए ना उधर। जी क्या सवाल है भाई? जी मेरा 2 सवाल है। पहला भाई एक तो सवाल मेरा ये है कि जैसे कि एक अल्लाह के रसूल की एक हदीस है कि जो शख्स 40 दिन तक तकबीर औला के साथ नमाज पढ़ता है जी, उसको 2 परवाने मिलते हैं। एक निफाक से बरी होता है, एक जन्नत का खुशखबरी होती है, ऐसा जी। इसके बारे में इसकी में तफसील चाहिए था कुछ, क्या है इसका ये पूरा कैसे है इंशाल्लाह जी। इसमें मालूम होना चाहिए कि किस तरह से हमें करना चाहिए, कैसे नहीं। जी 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 एक तो इस हदीस के बारे में है। और एक ये मेरा दूसरा सवाल ये है कि जैसे दुनिया के अंदर हमें कुछ ऐसी चीजें महसूस होती हैं कि जैसे वो इस दुनिया की नहीं है। कुछ चीजें नजर आती हैं या जी कुछ चीज नजर भी आती हैं, कुछ एहसास होता है इस बात का, जैसे कि कोई सो रहा है पड़ा, कोई जैसे पाँव दबा रहा है, कोई उठा रहा है, कोई उठ जाए, अभी नमाज का वक्त है, कभी ऐसा मतलब जैसे नमाज का टाइम हो रहा नहीं उठ पा रहा कोई, ऐसा करके।
अच्छा, ये जो नजर आती है या महसूस होती है, नींद में या बेदारी में? नहीं, जैसे मैं जैसे सोते रहते हैं ना, फिर ऐसे नमाज का वक्त हो गया, नमाज में आंख नहीं खुली, लेकिन वो कोई जैसे कि कोई ऐसा पाँव दबाया, किसी ने उठाया, आवाज मारी। और कभी कभी ऐसा होता है कि कोई चीजें कोई दिख भी जाती है, कोई मखलूक ऐसी। ये ख्वाब है क्या है, मतलब उसमें होश हवास की बात कर रहा हूँ मैं, ये वाले जो चीज दिखती है ना। यानी आप कभी ख्वाब में देखते हैं और कभी बेदारी में भी कोई चीज नजर आ जाती है? जी जी, कभी ऐसा हो जाता है। और कभी जैसे सोया ना, जैसे नमाज का वक्त होया, उठ नहीं पाया, कुछ चीजें छूट गई, जैसे कुछ मामला पढ़ा नहीं, कुरान कुछ भी हो तो आवाज मारता है ऐसे करके। ये क्या है, कैसा है, इसके बारे में कुछ ये एक मतलब मेरी सोच है, ये क्या है ये? अच्छी बात है, या अलग इसके बारे में थोड़ी तफसील करें। इंशाल्लाह जी जरूर जवाब आएगा भाई। बहुत शुक्रिया आपका। ठीक, फी अमानिल्लाह। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और अब आते हैं सवालात से पहले आपकी आज की दुआ की तरफ। और ये जो दुआ हम गुज़श्ता कई हलकों से पेश करते आ रहे हैं, आज उसकी तकमील हो रही है और उसका आखिरी हिस्सा आज हम याद करेंगे। अब तक जितना हिस्सा हमने याद किया है वो है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अस्सबात फ़िल अम्र वल अज़ीमत अला रुश्द व अस्अलुका शुक्र निअमतिक व हुस्न इबादतिक व अस्अलुका लिसानन सादिक़ा व क़ल्बन सलीमा व अस्अलुका मिन खैरि मा तअलम व अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा तअलम। और आज का आखिरी हिस्सा है इस दुआ का, वो आज पेश कर रहे हैं, और वो है व अस्तग़फिरुका लिमा तअलम इन्नका अंत अल्लामुल ग़ुयूब। इसका मतलब यही है कि जो कुछ तू जानता है ए अल्लाह, मैं उस पर तुझसे मग़फ़िरत तलब करता हूँ, तुझसे माफ़ी मांगता हूँ। तेरे इल्म में है सब कुछ, मेरी ख़ताएँ, मेरी गुनाह, मेरी लग़ज़शें, तू उन लग़ज़शों को, उन गुनाहों को और उन ख़ताओं को तू माफ़ फरमा दे। इन्नका अंत अल्लामुल ग़ुयूब, तू तो ग़ैब का जानने वाला है, बल्कि बहुत ज़्यादा जानने वाला है। सिर्फ इतना नहीं कि तेरे इल्म में है, बल्कि ग़ैब की जितनी उमूर हैं तू ही जानता है, अल्लामुल ग़ुयूब है। मौलाना इस पर कुछ आप इजाफ़ा फरमाना चाहेंगे या कुछ हमारी रहनुमाई करेंगे? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे अब इसमें पहले हम दुआ की तशरीह के बारे में आगे बढ़ने से पहले बताएं कि माशाअल्लाह आप लोगों ने, यानी रेडियो ऑफिस की तरफ से जो नया नंबर दिया गया है, तो हमारे जो भाई बहन हैं उन्होंने उसको याद किया और फिर मुसलसल जो है माशाअल्लाह कॉल्स आती रही। तो ये हमारे सैब भाई की जो है कामयाबी और जो है कबूलियत की एक अलामत है, यानी अल्लाह ताला इस आपकी मेहनत और कोशिश और नेकी को कबूल करे। ये हो गए सैब भाई पहली बात। और जहाँ तक दुआ का जो मामला है, सबके सब अल्फाज सुनहरे अल्फाज, मज़ीद जो है मेरे जो ज़ाती अक़वाल पेश करने की ज़रूरत नहीं रहती। सिर्फ़ ये कह सकता हूँ कि बंदा हमेशा इस्तिग़फ़ार करता रहे। अल्लाह ताला का वादा है कि अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून, कि जो लोग इस्तिग़फ़ार करते रहते हैं उन लोगों के ऊपर अल्लाह ताला का अज़ाब नहीं आता है। ये अल्लाह का वादा है। और इंसान से होने वाले गुनाह कभी ख़ुद इंसान को भी मालूम नहीं होते। छोटे गुनाह, बड़े गुनाह, लोगों के सामने छुपे हुए कुछ भी हो सकते हैं। यहाँ तक कि दिल के ख़यालात में भी जो वसवसे आ जाते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है अक़वाल, अफ़आल, नियत, यानी नियतें, इरादे, सब हर किस्म के जो है चीज़ों को जानता है, वाकिफ़ है। और सब चीज़ों को अल्लाह के हवाले करके बंदा अल्लाह के दरबार में मग़फ़िरत तलब करता है। और से अब अल्लाह से माफ़ी चाहना ये कोई इंसान के लिए कमी की बात नहीं, बल्कि खूबी की बात है कि अल्लाह के सिवा कोई गुनाहों को माफ़ करने वाला नहीं। और अगर वो माफ़ न करे तो हम कहाँ जाएंगे। तो ये इंसान के दर्जे को बुलंद करने वाला ये अमल होता है कि बंदा, मर्द या ख़ातून जो है अल्लाह के दरबार में तौबा करे, इस्तिग़फ़ार करे और अपने आप को पाक व साफ़ बना ले। और पाक व साफ़ रहना ये फ़रिश्तों की सिफ़त है कि वो गुनाहों से पाक व साफ़ रहते हैं। तो इंसान भी अपने आप को एक हद तक जो है इस तरह इस्तिग़फ़ार करके पाक व साफ़ रखता
ہوتا ہے تاکہ دنیا کی خیر و برکت، اللہ کی رحمت اور نجات اور کامیابی حاصل کر سکے۔ تو یہ جو دعا کی بہت ساری فضیلتیں ہیں، ان میں صاحب بھائی نے آخری جملہ جو پیش کیا ان میں جو ہے یہ فائدہ بھی ہمیں نظر آتا ہے۔ یہ صاحب بھائی جزاکم اللہ خیراً۔ اور جوابات کی طرف آتے ہیں۔ گزشتہ حلقے میں 2 سامعین کے سوالات رہ گئے تھے۔ ایک تو اصغر خان صاحب کا سوال تھا، اصغر علی خان صاحب کا، اور وہ رجب کے کنڈوں یا کسی روزے کے حوالے سے تھا، تو جو بالکل آخری وقت بچ گیا تھا، یعنی بہت ہی ختم ہو رہا تھا، تو اس وقت ہم نے جلدی سے کہہ دیا کہ رجب میں کوئی روزہ نہیں ہے۔ ورنہ اس سے اگر آپ کچھ مزید اضافہ فرمانا چاہیں تو اسی سے ابتدا کرتے ہیں۔ یس صاحب بھائی، بے شک وقت کا خیال کرتے ہوئے آپ نے سامعین کے سامنے مختصر اور مفید جواب ماشاءاللہ پیش کیا۔ تو بات یہ ہے، تحقیق کے بعد علماء نے جو بات پیش کی ہے کہ رجب کا مہینہ جو ہے یہ حرمت والے مہینوں میں شامل ہے، بے شک اس کی یہ فضیلت ہے۔ اور جہاں تک جو عام مہینوں میں جو ہم مسلمان نماز پڑھتے ہیں، فرض نمازیں اور نفل نمازیں، تلاوت، عبادت، جو بھی دعائیں ہیں اذکار، اس مہینے میں بھی ان اعمال کو، ان نیکیوں کو جاری رکھیں۔ جہاں تک روزے کا معاملہ ہے تو اس مہینے کی جو ہے اس مہینے میں کسی مخصوص روزے کے بارے میں فضیلت وارد نہیں ہے، البتہ ایک روایت ہے کہ تم جو ہے حرمت والے مہینوں میں روزے رکھو، لیکن علماء کی تحقیق یہ ہے کہ یہ روایت مستند نہیں ہے۔ یہ ہو گئی پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے، اگر کوئی جو ہے مرد یا خاتون بھائی بہن اس بات کے عادی ہو چکے ہوں کہ دیگر مہینوں کی طرح جو ہے جیسے دوسرے مہینوں میں پیر و جمعرات کا روزہ، 13، 14، 15 کا روزہ رکھتے تھے، تو اس مہینے میں بھی وہ روزے رکھ کے ثواب حاصل کریں۔ اس طرح جو ہے رجب کے مہینے سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ جسے بھائی جزاک اللہ خیراً۔ اصغر علی خان صاحب کا دوسرا سوال یہ تھا کہ فرض ہوں یا سنتیں، ان میں تشہد میں کون سی دعا پڑھی جاتی ہے یا مانگی جاتی ہے؟ جس صاحب تشہد، بلکہ تشہد کی 2 قسمیں ہیں، تشہد اول، تشہد اخیر۔ اور جو پہلا تشہد جو ہوتا ہے، جو درمیانی ہوتا ہے، جو 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعت کے بعد اس میں اتحیات جو ہے وہ پڑھتے ہیں۔ اور اگر آخری تشہد ہے تو اتحیات کے بعد درود شریف کے بعد جو ہے اپنی پسند کے مطابق کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں۔ ان میں بخاری کی حدیث میں عبداللہ بن مسعود اس صحابی سے مروی ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں کہ مسلمان کو چاہیے کہ اس کی پسندیدہ دعا اپنائے، یعنی اس موقع پر ایسے ہی اٹھ جانے کے بجائے اگر مجبور ہے، مثال کے طور پر وقت کم تھا یا امام صاحب نے سلام پھیر دیا، آپ کے پاس وقت نہیں ہے یا اقامت ہو گئی، تو آپ جو ہے صرف اتحیات پڑھیں، درود پڑھیں اور سلام پھیر دیں۔ لیکن وقت زیادہ ہے ماشاءاللہ اور آپ کو موقع ہے، دعائیں آپ نے یاد کی ہیں، تو بہت ساری دعائیں موجود ہیں۔ ان میں جو ہے ایک جو دعا جو مسلم میں ابو ہریرہ سے مروی ہے، جس میں پیارے نبی واضح فرماتے ہیں، بلکہ پیارے نبی کی دعا کا ذکر ملتا ہے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر المسیح الدجال۔ ایک دعا یہ ہے۔ اور اسی طرح بخاری اور مسلم میں حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ پیارے نبی اتحیات کے بعد، درود کے بعد یہ دعا پڑھا کرتے تھے، یعنی سلام پھیرنے سے پہلے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا وفتنة الممات۔ تو اس طرح جو ہے متعدد دعائیں حضرت علی سے بھی، اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به منی انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت۔ یہ تمام دعائیں ہیں صاحب بھائی، ان کے علاوہ کوئی بھی قرآنی دعا، حدیث کی دعا پڑھ سکتے ہیں۔ علماء کی تحقیق یہ ہے کہ جو دعا کا پڑھنا، یعنی سلام پھیرنے سے پہلے اور درود کے بعد اس دعا کا پڑھنا جو ہے یہ مستحب ہے، یہ واجب نہیں ہے۔ بعض علماء نے کہا کہ سنت موقدہ ہے، بعض نے کہا کہ یہ افضل ہے، کوئی پڑھتا ہے ثواب زیادہ ملے گا، نہیں پڑھتا ہے نماز مکمل ہوگی، نماز کے ثواب میں کمی نہیں آئے گی۔ لیکن کوشش کرے کہ جو بھی دعا یاد ہو اس کو آپ اس موقع پر پڑھ کے دنیا کی بھلائی، آخرت کی بھلائی، جو چاہتے ہو دعا پڑھیں۔ جیسے بعض علماء نے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، یہ دعا بھی پڑھنے کے لیے مشروع کہا ہے۔ بعض علماء نے ربنا آتنا، بعض علماء نے ربنا ظلمنا، کئی دعاؤں کو پیش کیا۔ جو دعا آپ کے یاد ہو، جو دعا آپ پڑھنا چاہتے ہو تو آپ بالکل کیجئے، کر کوئی حرج نہیں ہے، ثواب کما سکتے ہیں۔ جی صاحب بھائی جزاک اللہ خیراً۔ اور خالد صاحب کا سوال تھا کہ رمضان میں ہم زکوٰۃ نکالتے ہیں، اور اگر رمضان تو ابھی 1 مہینہ باقی ہے، اگر ہم اگلے رمضان کی یا اگلی زکوٰۃ جو ہم نکالیں گے اس کی رقم ابھی سے ہم ترکی کے زلزلہ زدگان کو دینا چاہیں تو کیا دے سکتے ہیں؟
ऐसा भाई मौसूफ़ के सवाल के जो है 2 हिस्से नज़र आते हैं। एक हिस्सा तो ये है कि क्या ज़कात जो है वक्त से पहले निकाली जा सकती है कि नहीं, और दूसरा सवाल जो है, जो इस तरह ज़लज़ला जैसी कोई आफ़त किसी को पहुंची है, लाहिक़ हुई है, तो उसका शिकार होने वाले जो मुसलमान भाई बहनें हैं, तो क्या उनको ज़कात दी जा सकती है कि नहीं, क्योंकि उनकी माली हालत का हमें पता नहीं है। पहली बात यहाँ पे यह है साहब भाई कि ज़कात को जो है वक्त से पहले अदा किया जा सकता है अगर ज़रूरत पेश आए और ऐसी हाजत हो कि मुसलमान कहीं परेशान हाल हो, जो ज़कात के मुहताज और मुस्तहिक हो। अगर आप इंतज़ार करेंगे कि मेरा साल पूरा हो तो उस वक़्त तक जो है तकलीफ़ उनकी ज़्यादा हो, किसी की जान जाए, भूख और प्यास की वजह से, लिबास ना होने की वजह से, मकान ना होने की वजह से, इलाज ना होने की वजह से, तो बिल्कुल आप जो है वक्त से पहले निकाल सकते हैं। बल्कि उलमा ने कहा कि वक्त से पहले निकालें, वो ज़्यादा अहम है। सिर्फ एक साल नहीं बल्कि साहब भाई अभी ये जो रमज़ान आ रहा है, जो 1 महीना बाकी आपने बताया माशाअल्लाह, तो आने वाले साल की ज़कात भी जो है वक्त से पहले अभी भी निकाल के आप दे सकते हैं। सिर्फ ज़कात ही नहीं बल्कि ज़कात, सदक़ा, खैरात और उसी तरह दूसरे जो फ़ंड्स जो भी आपके पास माशाअल्लाह मदद जो करना चाहें आप, चाहे वो माल की शक्ल में हो, रकम की शक्ल में हो, ब्लैंकेट की शक्ल में हो, बर्तनों की शक्ल में, जो चीज़ जो है खैराती इदारे आपसे लेकर उन लोगों तक जो ज़रूरतमंद हैं उन तक पहुँचाना चाहते हैं, जब तक ये आपको यानी इसके बारे में तरगीब दी जा रही है तब तक आप भरपूर फ़ायदा उठाएँ। यहाँ तक कि आप ख़ुद अगर जाने के लिए वीज़ा मिलता है, बुलाते हैं कि भाई आपकी भी ज़रूरत है, आके आप जो है खिदमत करके सवाब कमाएं, तो आप अपने आप को भी वहाँ पहुँचाकर जो है सवाब कमा सकते हैं और जो है यानी फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये जो है तमाम सूरत आपके सामने मौजूद है। मतलब ये हुआ कि ज़कात जो है वक्त से पहले निकाली जा सकती है, जैसा कि इस बात की दलील उलमा ने पेश की है। अबू दाऊद में हज़रत अली से मरवी है कि प्यारे नबी ने अपने चचा हज़रत अब्बास की ज़कात वक्त से पहले उन्होंने जब पेश की तो उसको आपने बैतुल माल में शामिल किया और मोहताज मुसलमानों तक उसको पहुँचाया। साहब यह हो गई पहली बात। जहाँ तक जो अभी जो तुर्किया सूरिया के जो मुसलमान जो कि इस वक्त परेशानी की हालत में हैं, तो उनके पास खाना पीना, लिबास, दवा, इलाज, मकान, बल्कि बहुत सारे लोग जिनके रिश्तेदार भी ख़त्म हो गए, तो हो सकता है उनमें से कुछ वाकई ज़कात के मुस्तहिक पहले थे और कुछ ऐसे भी हों जो पहले मालदार थे, अब हो सकता है उनके माल जो है दूसरे मकामात पे हो, बैंक में रकम हो, अकाउंट हो, लेकिन अब इस वक्त उनकी हालत जो है वो भूख और प्यास की है, इलाज दवा के लिए मोहताज है, लिबास के लिए मोहताज हैं। हम ये तो नहीं कह सकते कि चूँकि वो अब उनके बैंक अकाउंट में पैसा है, अब वो पैसा जब बैंक कब बनेंगे, फिर पैसा उनको मिलेगा, जब तक भूखे प्यासे रहेंगे अब क्या उनको ये कहेंगे कि मालदार हैं? नहीं, बल्कि इस वक्त वो मोहताजी की हालत में। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद सूरत तौबा में आयत नंबर 60 में जो फरमाया कि फ़ुक़रा, मसाकिन जो मोहताज वग़ैरह हैं, अब वो लोग मोहताजी की हालत में हैं। अब उनके पास पैसा कब पहुँचेगा? जब तक क्या वो इंतज़ार करेंगे कि अब वो दोबारा जो है उन बैंकों की तामीर हो, हिसाब किताब देखे जाएँ, माल उनको मिले, फिर यानी उससे फिर ग़िज़ा ख़रीदेंगे? नहीं, बल्कि बिल्कुल वो जो है मोहताज लोगों में उनका शुमार होता। अगरचे वो मालदार लोगों में से क्यों ना हो, अपनी जगह पर अकाउंट में पैसा हो, लेकिन अब वो भूखे और प्यासे हैं, ज़रूरतमंद हैं। बिल्कुल आप जो उनके पास जो तरीक़े हो सकते हैं आप उनके पास पहुँचाइए। तो यानी उलमा ने इनको फ़ुक़रा, मसाकिन और इब्न सबील यानी बेसहारा अफराद के तौर पे इनको शुमार किया है। आप उनकी मदद जो है ज़कात से भी कर सकते हैं, किसी भी तरीक़े से मदद करके सवाब हासिल करें, उनकी दुआएं लें और दुनिया व आखिरत में जज़ा खैर हासिल करें। जी साहब भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। कादिर मकसूद अली साहब का सवाल के ससुराल की तरफ से इत्तला आई है कि वहाँ उन्होंने कोई ख्वाजा की छठी नाम से कोई तकरीब मुनक़िद की है। ये क्या चीज़ होती है? इससे इस तरह की जो रसूम रिवाज हैं आम तौर से जो है इस दुनिया से जो जा चुके हैं उनमें से कुछ लोगों को बुज़ुर्गों के तौर पर या कुछ लोगों के नाम की दरगाह या कब्र वग़ैरह मशहूर होती है, तो फिर उनके नाम से जो है नियाज़ या मन्नत वग़ैरह मान कर उनके नाम से जो है ईसाल सवाब के लिए उनके नाम से बकरे या फिर जानवर वग़ैरह उनको मखसूस किया जाए, उनके ईसाल सवाब के लिए इनको ज़िबा किया जाए, उनके नाम से खाने खिलाए जाए, उनके नाम से फ़ातिहा ख़ानी की जाए। उसके बाद उम्मीद रखी जाए कि चूँकि हमने इतना ईसाल सवाब उनको कमाया है तो फिर उनसे उम्मीद रखी जाए कि फिर ये हमारे लिए सिफारिश करेंगे अल्लाह ताला के पास, हमें यानी हमारी सिफारिश करके हमें भलाई पहुँचाएँगे, हमारे ऊपर से परेशानियाँ दूर करवाएँगे। तो ये गलत रस्म रिवाज है। ऐसे कामों से अपने आप को बचाना ये मुसलमानों को चाहिए, क्योंकि दीन इस्लाम दीन तौहीद है और ये जो रस्म रिवाज हैं ये तौहीद के ख़िलाफ़ ये आमाल कहलाते हैं, इनसे अपने आप को बचाना चाहिए। जी साहब भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। और कादिर साहब का दूसरा सवाल
के जिस्मानी अज़ा क्या डोनेट किए जा सकते हैं? ये साहब है, इसमें बेशक बाज़ उलमा ने इस बात का इजहार किया है, ये तहक़ीक़ पेश की है कि आपके जो आज़ा हैं वो आपकी अमानत हैं, आप किसी को दे नहीं सकते। जिस तरह आप दुनिया में आए वो आपकी चीज़ बन चुकी है, दुनिया से जाएंगे उन चीज़ों को आप लेके जाएं, आपके साथ रखें, यानी आपके आज़ा आपके हैं, एक तहक़ीक़ है। और दूसरी तहक़ीक़ जिस पे हमें इत्मीनान है वो ये है कि बेशक अल्लाह ताला ने इन आज़ा से हमें फ़ायदा पहुँचाया, इन आज़ा की नेमत से जो है हमें अल्लाह ताला ने फ़ायदा पहुँचाने की जो है सहूलत दी, बेशक कि इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करें। लेकिन वही आज़ा हमारे बाद जब हम दुनिया से चले जाते हैं, चले जाने के बाद ये तमाम के तमाम आज़ा जो है मिट्टी में शामिल होते हैं। तो मिट्टी में मिलकर मिट्टी के कीड़े या मिट्टी खा जाने के बजाय अगर हम ये यानी दुनिया से जाने से पहले ये हम यानी जो इदारे हैं उनको, जो मखसूस इदारे जो कि इंसानी आज़ा का जो डोनेशन जो भी डोनेट करते हैं हम लोग उनको लेते हैं, उनसे ये वादा करें कि हमारे आज़ा हम दुनिया से जाने के बाद आप ले सकते हैं। इस तरह कोई बंदा अगर किसी से वादा करके इनको डोनेट करता है, इस पर जो है सवाब उसको मिलेगा। इस एतबार से मिलेगा कि हम जब दुनिया से जाएंगे जो आज़ा मिट्टी में शामिल होने वाले हैं, तो अब जो बंदा जिसको हम डोनेट करते हैं जब तक वो ज़िंदा रहेगा इनसे भरपूर फ़ायदा उठाएगा। हो सकता है कि इसकी वजह से उसकी जान बच जाए और उसकी सेहत जो है महफूज हो जाए, तो वो जो है हमारे आज़ा की वजह से उसकी जान बचती है, उसकी सेहत महफूज रहती है, इसका फ़ायदा हम उसको पहुंचा रहे हैं। और अल्लाह ताला ने सूरतुल माइदा में इस बात की वजाहत की है कि वमन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नास जमीआ, अगर कोई शख्स किसी की जान बचाता है तो समझ लो कि उसे इतना ज़्यादा सवाब मिलेगा जैसे उसने सारी इंसानियत की जान बचाई। इतना ज़्यादा सवाब हासिल करने के लिए अगर हम लोग जो है अपने आज़ा को जो है डोनेट करते हैं तो ये जो है पसंदीदा अमल है, सवाब का काम है। इस तरह आप ये काम करके फ़ायदा उठाएं और दूसरों को भी फ़ायदा उठाने का मौका दीजिए, तो हमें इस तहक़ीक़ पे ज़्यादा इत्मीनान है। तो इसलिए आप अगर अमल करते हैं तो इंशाअल्लाह इस पर फ़ायदा होगा। जी साहब भाई, अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हिम्मत अता फरमाए। नाम है मोहम्मद गौस पाशा साहब का या बादशाह साहब का। वो ज़मीन और ये मीरास की तकसीम के हवाले से इनका सवाल था कि 6 भाई हैं, वालिदैन ने एक भाई को अपनी ज़िंदगी में कुछ रकम दे दी थी और उसके बाद वो वफ़ात पा गए। वफ़ात पा जाने के बाद भाई भी वफ़ात हो चुके हैं। उनके बच्चों ने या उनकी मिसेज या बेवा और बच्चों ने फिर यह मुतालबा किया कि हमें भी अपने वालिदैन की मीरास में हिस्सा दिया जाए। क्या वो इसके हकदार हैं या नहीं? इस सब इसमें पहली बात यह है कि हम सूरत निसा का जब सूरत निसा की आयत की तिलावत करें, तर्जमे का मुताला करें तो ये बात वाज़ेह होती है कि लिर्रिजाली नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून, के जो मर्द हज़रात हैं तो उनको हिस्सा मिलेगा उसमें से जो उनके वालिदैन या क़राबतदार छोड़ के जाते हैं। उसी तरह ख़वातीन को भी हिस्सा मिलेगा उसमें से जो कि वालिदैन और क़राबतदार छोड़ के दुनिया से जाते हैं। इस माने में चाहे बेटे हों या बेटियां, या फिर शौहर दुनिया से जाए तो बीवी को हक़ मिले, बीवी जाती है पहले तो फिर शौहर को हक़ मिले। इस तरह दीन इस्लाम ने मीरास का हक़ विरासत का हक़ मुक़र्रर किया है। अब उसके बाद जो है मौसूफ़ के कहने के मुताबिक से भाई उनके जो पहले जो या बड़े भाई हैं उनको वालदा ने या फिर किसी तरीक़े से भाई ने जो है कुछ हिस्सा ले लिया, उसका इस्तेमाल भी किया, उस प्रॉपर्टी को अपने नाम पे करवा लिया, तो फिर इस एतबार से जो है उन्होंने ख़ुद जो है वालदा की ज़िंदगी ही में अपना हक़ लेकर अपने आप को विरासत से महरूम कर लिया। तो अब वालिदा ने क्यों दिया हमें नहीं पता, तो ये वालिदा की तरफ से कोताही हो गई या फिर उनकी तरफ से ज़बरदस्ती जो है नाजायज़ तरीक़े से उन्होंने ले लिया, तो हमें नहीं पता कि ये मामला उनके आपस में कैसे पेश आया। ये तो बात हो गई। अब दूसरी बात है भाई के जब अब मौसूफ़ के अल्फाज से बात वाज़े हो रही है भाई के वालिदा जो है वो अभी बक़ैद हयात हैं, लेकिन वालिदा की ज़िंदगी में बड़े भाई दुनिया से जा चुके। इस तरह से भाई मुझे ज़ाहिर हो रहा है, नहीं पता मुझे कहाँ तक सूरत हाल क्या है। अगर ऐसी सूरत है तो अब वालिदा ने अपने बड़े बेटे को जो कुछ दिया वो तो अब जा चुका है। अब जहाँ तक जो है उस वालिदा की जो बहू और जो उनके पोते पोतियाँ जो भी हैं,
تو چونکہ والدہ کا بڑا بیٹا والدہ کی زندگی میں جا چکا ہے تو وہ جو ہے والدہ کا وارث نہیں بنتا، بلکہ والدہ خود جو ہے اس فوت شدہ بیٹے کی وارث بنتی ہیں۔ تو فوت شدہ بیٹی کی جو ملکیت ہے، پراپرٹی ہے، اس میں ان کی والدہ اور جو فوت شدہ جو صاحب ہیں ان کی وائف، ان کے بیٹے بیٹیاں سب کو جو ہے وراثت کا حق جو ہے مقرر ہے، اتنا برابر حصہ ملے گا۔ اب اس کے بعد جو ہے اگر یعنی ان کی مالی حالت کمزور ہے یا کم ہے تو والدہ کو اختیار ہے، اور اگر دوسرے بھائی بھی اس بات کے لیے تیار ہوں کہ ہمارے جو جائیداد ہے والدہ کی اس میں سے کچھ حصہ جو ہے وہ اپنی بڑی بہو کو یا پھر بڑی بہو کی اولاد کو دینا چاہتی ہیں تو پھر اس میں جو ہے ان کو اختیار رہتا ہے۔ لیکن جہاں تک وراثت کا جو معاملہ ہے، چونکہ ان کا بڑا بیٹا یا بڑے فرزند جو ہے والدہ کی زندگی میں فوت ہو چکے ہیں تو وراثت میں ان کا کوئی حصہ ان کی وائف یا ان کے بچوں کا حصہ نہیں بنتا ہے، الا ہے کہ والدہ ان کے لیے کچھ وصیت کرنا چاہیں تو وصیت کا اختیار رہتا ہے، تو یہ کام کر سکتی ہیں۔ جی صاحب بھائی، جزاک اللہ خیراً۔ اور لگتا یہ ہے کہ اس میں تھوڑی سی الجھن یہ ہے کہ والدہ وہ جو زمین 5 ایکڑ زمین ہے وہ والد صاحب کے نام سے والد صاحب جا چکے ہیں، اس میں سے وہ وراثت مانگ رہے ہیں۔ والدہ شاید ابھی حیات ہیں، کیونکہ وہ جملہ یہ تھا ان کا کہ والدہ نے کہا کہ چونکہ ان کو بھائی کو دے چکے ہیں اس لیے ان کو باقی وہ 5 ملے گا۔ جی صاحب بھائی، جزاک اللہ خیراً۔ محمد علی صاحب کا سوال کہ یہاں پر لوگ جب جماعت کے ساتھ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو اقامت شروع ہونے سے پہلے ہی صف باندھ لیتے ہیں یا صفیں باندھ لیتے ہیں، جبکہ ان کے ہاں انڈیا میں انتظار کرتے ہیں جب اقامت کے دوران حی علی الصلاۃ کا جملہ آئے تو اس وقت پھر اٹھ کے، حتیٰ کہ وہاں امام صاحب بھی اسی کا اہتمام کرتے ہیں، خطبہ دے کے آ کے بیٹھ جاتے ہیں، اور جب اقامت پوری ہو رہی ہوتی ہے آخری پہنچتے حی علی الصلاۃ پہنچ کے پھر وہ اٹھتے ہیں اور نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ ان میں سے کون سا طریقہ صحیح ہے؟ جی صاحب، اسلامی تعلیمات میں کچھ احکام ایسے ہیں جن میں سہولت رکھی گئی ہے، اور ایسی کوئی پابندی نہیں ہے کہ جیسے کئی لوگ باہر سے آئیں، آ کے بیٹھ جائیں، یہاں تک کہ جب مؤذن صاحب حی علی الصلاۃ کہیں تو تبھی اٹھیں گے۔ بعض لوگ قد قامت الصلاۃ پہ اٹھتے ہیں، بعض لوگ اقامت کے آغاز یعنی اللہ اکبر پہ اٹھتے ہیں۔ تو اس طرح کی پابندی صاحب بھائی شریعت میں نہیں ہے، بلکہ کسی ایک مخصوص حکم کو اس کی عادت بنا لینا کہ تبھی اٹھنا ضروری ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ جیسے مثال کے طور پر جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجر مبارک سے باہر تشریف لے آتے تو صحابہ کرام پہلے اٹھ کر کھڑے ہوئے رہتے، اور اس کے بعد پیارے نبی جو ہے اب امامت کے مقام پہ پہنچ جاتے، نماز پڑھاتے۔ اس کے لیے کوئی مخصوص وقت مقرر نہیں کیا گیا ہے، تو جب موقع ملے سہولت کے مطابق آپ اٹھیں۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں گے کہ لازماً حی علی الصلاۃ کے اوپر لوگ اٹھیں گے، اس کے بعد جو ہے صف بندی میں مشکل ہو جاتی ہے، امام صاحب اللہ اکبر اب کہہ چکے، تکبیر تحریمہ ہو چکی، اب چونکہ پیچھے بیٹھے ہوئے لوگ جو ہے سب سے آخر میں اٹھتے ہیں اور پہلی صف میں جو ہے جگہ رہ جاتی ہے، اور دور دور کھڑے ہو کر ہی جو ہے لوگ جو ہے پہلی دوسری صف بن جاتی ہے، اور جو سامنے والی صفوں میں جگہ خالی رہتی ہے اور پیچھے لوگ صفیں بنائے رہتے ہیں۔ اسی لیے آپ یہ سوچنا کہ ہم آخر میں اٹھیں گے، جب تک جو ہے مؤذن صاحب حی علی الصلاۃ نہ کہیں تب تک ہم نہیں اٹھیں گے، ایسی کوئی تعلیم دین اسلام میں نہیں دی گئی۔ جب موقع ملے آپ اٹھ جائیں، اٹھ کر آپ کھڑے ہوں، بلکہ بہتر یہ ہے کہ جلدی کھڑے ہوں گے تو صف بندی میں آسانی ہوتی ہے، صفیں مکمل ہوں گی۔ جیسا کہ پیارے نبی واضح فرماتے ہیں، تم لوگ اپنی صفوں کو اسی طرح بناؤ جس طرح اللہ تعالیٰ کے سامنے اللہ کے دربار میں فرشتے صفیں باندھتے ہیں۔ تو صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ فرشتوں کی صفیں کیسی ہوتی ہیں؟ تو پیارے نبی نے واضح کیا کہ فرشتوں کی صف ایسی ہوتی ہے کہ صفوں کے درمیان خالی جگہ نہیں چھوڑتے، اور دوسری بات یہ ہے کہ پہلے جو ہے سامنے والی صف پوری ہوتی ہے، پھر دوسری پوری ہوتی، پھر تیسری، اس طرح جو ہے سامنے سے پیچھے تک ایک ایک صف مکمل ہوتی، پھر دوسری صف جو اس کا آغاز ہوتا ہے۔ اس طرح صف بندی اور نماز با جماعت کا مکمل ثواب مل سکتا ہے۔ اسی لیے ایک خاص وقت کا پابند بنانا کسی کو کہ تبھی آپ کو اٹھنا چاہیے، ایسی کوئی پابندی ہمیں اسلامی تعلیمات میں نہیں ملتی ہے۔ جسے بھائی، جزاک اللہ خیراً۔ محبوب صاحب کا سوال کہ جنت میں جو رشتہ دار ملیں گے یا رشتہ دار جو ہوں گے ان کے ساتھ تعلق کیسا ہوگا؟ یہ ان کا لفظ جملہ انہوں نے پوچھا تھا کہ جہاں سب ایک ہی عمر کے ہوں گے تو پھر شاید انہیں کوئی پریشانی ان کے ذہن میں ہوگی کوئی۔ اب وہ تعلق پوچھیں گے، تعلق تو وہی رہے گا جو اگر جو یہاں پھوپھی تھی وہاں بھی پھوپھی ہوگی، اگر آپ اس کی کچھ وضاحت کر سکیں تو۔ جس سے بھائی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو جنت کی بشارتیں سنائی گئیں، ایک یہ ہے کہ ما لا عین رأت
वला उज़ुनुन समिअत वला ख़तर अला क़ल्बि बशर, कि जन्नत की नेमतें ऐसी होंगी कि ना तो किसी आँख ने ऐसी नेमत को देखा होगा, ना ऐसी नेमत के बारे में किसी के कान ने सुना होगा, ना किसी के दिल में जन्नत की खुशियों के बारे में कोई ख्याल गुज़रा होगा। ऐसी नेमतें वहाँ पे होंगी। अब जहाँ तक मौसूफ़ का सोचना ये है कि मौसूफ़ की खाला अपने हस्बैंड के साथ रहेंगी, खालू के साथ, और मौसूफ़ की जो है फूफी अपने हस्बैंड यानी इनके फूफा के साथ रहेंगी, तो इसमें कोई तारुज़ और टकराव नहीं है। अगर आप मुलाकात करना चाहें तो अल्लाह ताला बिल्कुल जो है जैसे इंसान की हर ख्वाहिश जो है जन्नत में पूरी की जाती है, इसी तरीके से जो है जन्नत में जब आप मिलना चाहेंगे, किसी से मुलाकात करना चाहेंगे, तो बेशक अल्लाह ताला उन तमाम लोगों से मुलाकात करवाएगा। और वैसे ज़्यादातर मुसलमानों की ख्वाहिश जन्नत में यही होगी कि अल्लाह ताला का चेहरा देखें, अल्लाह ताला को देखें, प्यारे नबी को देखें, और अंबिया किराम से मुलाकात करें, और सहाबे किराम से मुलाकात करें, नेक लोगों से मुलाकात करें जिनके बारे में हम सुनते थे और जो है अब मुलाकात का मौका आ चुका है। उसी तरह जो है रिश्तेदारों से मुलाकात करने की भी जो है ख्वाहिश हो सकती है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन वहाँ पर किसी के जो भी इरादा इंसान के दिल में आए उसको अल्लाह ताला ठुकराएगा नहीं, क्योंकि जन्नत ऐसी जगह है कि वहाँ पर जो है किसी की कोई ख्वाहिश वापस नहीं की जाती। तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि मौसूफ जो तमन्ना कर रहे हैं वो तमाम तमन्नाएं इंशाअल्लाह वहाँ पे पूरी हो जाएं। जिसे भाई जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। मोहतरमा वहीदा का सवाल कि नमाज में वो अक्सर भूल जाती हैं तशहुद के दौरान कि मैंने पता नहीं तशहुद पढ़ा है या नहीं, रकातें मेरी 2 हुई हैं, 3 हुई हैं, या जितनी पढ़ना चाह रही थी पूरी हुई या कोई रह गई है, इस तरह के जो वसवसे और जो परेशानी लाहक है उसका हल पूछना चाहती हैं। जिससे इसके बारे में पहली बात ये है कि अल्लाह ताला के दरबार में दुआ करते रहें कि जो वसवसे आते हैं और नमाज में जो भूल हो रही है इससे बचने के लिए अल्लाह की मदद तलब करते हुए अल्लाह ताला के दरबार में दुआ कसरत से करते रहें। नमाज से पहले, नमाज के बाद अल्लाह की मदद तलब करें। ये हो गई पहली बात। दूसरी बात यह है कि वज़ू सही तरीक़े से करें, तहारत वग़ैरह सही तरीक़े से करें। कभी तहारत और वज़ू में कोताही रहती है तब भी वसवसे आ जाते हैं और नमाज में खलल होता है और दिमाग मुंतशिर रहता है। और दूसरी बात यह है कि जब तक इंसान का दिल नमाज में लगा है तब तक अल्लाह ताला की रहमत उसकी तरफ मुतवज्जे रहती है। जैसे ही इंसान का दिल, मर्द या ख़ातून जो है, किसी का दिल अगर नमाज से हट जाए और मुंतशिर ख़यालात का शिकार हो जाए तो अल्लाह ताला की रहमत उस मर्द या ख़ातून से जो है यानी अपनी तवज्जो हटा लेती, यानी अल्लाह ताला उसकी तरफ, बंदे की तरफ मुतवज्जे नहीं रहता है, क्योंकि अब वो नमाज के बजाय, अल्लाह के बजाय किसी और तरफ मुतवज्जे हो चुका है। इसलिए नमाज में अपना दिल लगाएं कि हम लोग अल्लाह ताला के दरबार में खड़े हैं, थोड़ी देर के लिए दुनिया के तमाम ख्यालात को हटाएंगे ताकि अल्लाह ताला की रहमत नमाज में भी हम पर बरसती रहे और नमाज सही तरीक़े से खुशू व खुजू के साथ दिल लगी यानी बिल्कुल दिल लगा कर जो है हम लोग नमाज पढ़ें। यह होगी साहब भाई पहली बात। दूसरी बात यह है कि बहन साहिबा का कहना कि अत्तहियात के अंदर तरद्दुद होता है कि कितनी रकात हुई तो फिर वो जो है असर नौ मुकम्मल नमाज पढ़ती हैं। इस तरह करना ज़रूरी नहीं है, बल्कि जहाँ पर तरद्दुद हुआ है वहाँ पे रुक जाएं। उसके बाद थोड़ा जहन इस्तेमाल करें कि ज़न्न गालिब क्या है, यानी कितनी रकात हुई हैं, 2 या 3। तो ज़न्न गालिब के ऊपर के अगर यानी शक है तो फिर शक को दूर करे कि तो शक है, आता है जाता है, लेकिन अगर वो शक जो है ज़्यादा हो चुका कि अब कुछ कोताही हुई है तो फिर जो है उसमें यानी अक़ल तरीन को जो है बुनियाद बनाए। जैसे 2 या 3 इसमें शक हो गया तो ये समझ ले कि 2 ही रकात हुई, 3 नहीं हुई। उसके बाद जो है बाकी 3 या 4 जो भी उनकी तकमील करें। इस तरह जो है अक़ल तरीन रकात को जो है बुनियाद बनाकर बाकी नमाज को मुकम्मल करें और आखिर में जो है सलाम फेरने से पहले 2 सजदे करके अपनी नमाज मुकम्मल करें। और जैसा कि हमने कहा कि अपना दिल नमाज में लगाएं। कभी ऐसा भी होता है भाई कि अगर बहन साहिबा इस तरीक़े को भी अपनाएं, जैसे सूरतुल फलक, सूरतुल नास, इसमें जो है शैतान के शर से, वसवसों से बचने की दुआ मांगी गई है। और एक बात यहाँ पे ये है
کہ نماز پڑھتے وقت جو ہے کچھ بلند آواز سے صورتوں کو پڑھیں. اس سے ایسا ہوتا ہے کہ کس رکعت میں کون سی صورت پڑھی گئی تو یہ جو ہے ذہن میں آ جاتی ہے بات کہ پہلی رکعت میں کون سی صورت پڑھی گئی, دوسری رکعت میں کون سی صورت پڑھی گئی. تو جب یہ بات ذہن میں رہتی ہے, چونکہ بلند آواز سے پڑھنے سے کان اور دماغ دونوں کا ربط جو ہے وہ قائم رہتا ہے, پھر جو ہے بات ذہن میں رہتی ہے, اس کو بنیاد بنا کر بھی مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے کہ ہاں پہلی رکعت میں یہ صورت پڑھی میں نے, دوسری رکعت میں یہ صورت پڑھی, اب یہ تیسری رکعت میری ہو رہی. اس طرح کچھ فیصلہ آرام سے ہو سکتا ہے. اس طرح کوئی نہ کوئی طریقہ اپنا کر یہ جو ہمیشہ کی پریشانی ہے اس سے اپنے آپ کو بچائیں اور اللہ سے دعا کرتے رہیں, اور قبولیت کی بھی دعا اللہ سے کرتے رہیں. جی صاحب بھائی جزاک اللہ خیراً. اور وحیدہ محترمہ کے حوالے ان کے سوال کے حوالے سے ایک خیال یہ بھی آیا, جس طرح صحابہ کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تھا کہ اگر اس طرح کا وسوسہ آ جائے کہ 2 رکعت یا 3 رکعت کیا, تو اس وقت اعوذ باللہ پڑھے, کیونکہ شیطان آ گیا تھا, شیطان نے آ کے وہ بھلا دیا یا وسوسے میں اس کا شکار کر دیا. تو اعوذ باللہ پڑھ لیں, 1 دفعہ پڑھ لیں, 2 دفعہ پڑھ لیں, اور پھر اس جو ورنہ ترکیہ ہوتا ہے نا کہ سوچیں کہ میں نے کتنی بار یقین ہے کہ میں نے 2 رکعت پڑھ لی ہیں, جس پہ یقین ہو اس کو بنیاد بنا کے آگے پھر نماز پوری کر لیں. اور نماز کے بعد جو اللہ کے رسول نے یہ دعا سکھائی ہے نا, اس سے بھی اگر آپ روزانہ کا معمول بنا لیں تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بھی اس دعا کو قبول کرتے ہوئے آپ کی اس مشکل سے نجات. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, یہ جو اللہ کے رسول اللہ سے دعا مانگی جا رہی ہے کہ میری مدد فرما اچھی طرح عبادت کرنے کی, اچھی طرح تیرا ذکر کرنے کی. تو اس میں وہ جو حسن عبادت والا جو لفظ ہے نا, وہ اس پہ ہمارے کام آئے گا انشاءاللہ اس نماز. جی صاحب میں بڑی اچھی دعا آپ نے پیش کی. اور ایک بات صاحب بھائی, آپ نے جو اشارہ فرمایا وہ بات صحیح ہے کہ حدیث کے جو الفاظ ابو ہریرہ سے بخاری کی حدیث ہے, پیارے نبی فرماتے ہیں کہ جب اذان ہوتی ہے تو شیطان دور چلا جاتا ہے, اذان ختم ہوتی ہے واپس آ جاتا ہے, اور اقامت ہوتی ہے دور بھاگ جاتا ہے. اقامت ختم ہوتی ہے پھر انسان کے دل میں دماغ میں آ کر وہ برابر وسوسے ڈالتا رہتا ہے, یہاں تک کہ نماز پڑھنے والا نماز سے فارغ ہوتا ہے اور بھول چکا ہوتا ہے کہ میری نماز کتنی رکعت ہوئی. تو اس طرح جو ہے بے شک آپ نے جو بات پیش کی کہ نماز کے دوران شیطان اگر آ کر وسوسے ڈالتا ہے تو شیطان کے شر سے بچنے کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر اپنی نماز کو جو ہے جاری رکھیں تاکہ اس کا وسوسہ ہٹ جائے اور نماز میں دل لگے اور نماز صحیح طریقے سے انشاءاللہ مکمل ہو سکے. جی صاحب بھائی انشاءاللہ تعالی جزاکم اللہ خیراً. علی بھائی کا سوال ہے کہ کیا ہیلتھ انشورنس کرانا جائز ہے؟ اس سے اس کے بارے میں انشورنس کے سلسلے میں بھی جو ہے علماء کی تحقیق جاری ہے, اور کوئی ایسا مقام ہے جہاں پہ آپ کے اوپر پابندی لگائی گئی تو پھر آپ جو ہے اس کو یعنی یہ طریقہ اپنانے کے لیے پابند ہوتے ہیں. لیکن جہاں پہ آپ کو اختیار ہوتا ہے اس مقام پہ بھی علماء کی تحقیق چل رہی ہے. وہ اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ بے شک کوئی بھی شخص جو ہے علاج کے سلسلے میں ضرورت مند ہوتا ہے, پیسے کم رہتے ہیں, علاج بڑا ہوتا ہے, تو اس کے لیے جو ہے انسان کو اس کے پاس پیسے نہ ہو تو پھر وہ اپنی جان صحت وغیرہ کے تحفظ کے لیے پھر مجبور ہو جاتا ہے. اسی لیے علماء ابھی تحقیق کر رہے ہیں. ابھی تک کسی ایک قول پہ اطمینان نہیں ہوا, لیکن اس میں جو ہے ایک جو انشورنس ہوتا ہے عام جو کمرشل انشورنس جو ہوتا ہے اس کا طریقہ کار الگ ہوتا ہے جو کہ جو سود کے اوپر مبنی ہوتا ہے. دوسرا طریقہ تکافل کا اگر مسلم ممالک جو ہے اپنے اپنے مقام پہ جو ہے اس کا آغاز کریں کہ کچھ لوگوں کی یعنی اس طرح کی محدود نہیں بلکہ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو جو ہے اس کا ممبر بنائیں, اور اس کے بعد جو ہے جتنا مال یہ لوگ جمع کرتے ہیں تو وہ مال جو ہے اس کے اندر انویسٹ کیا جائے, اس میں انویسٹمنٹ کیا جائے, اس کے بعد اس مال کو بڑھایا جائے, تجارت اس میں کی جائے, مال بڑھایا جائے. اس کے بعد جتنے ممبرز ہیں آپس کی رضامندی کی بنیاد پہ جو ہے یعنی سود کی بنیاد پہ نہیں بلکہ تجارت کی بنیاد پہ تکافل کے نام سے اگر اس کو اپنایا جاتا ہے اور اس کے بعد ضرورت مندوں کو ان کی ضرورت کے مطابق علاج وغیرہ کروایا جاتا ہے, یہ طریقہ اگر ہے تکافل کا مطلب ایک دوسرے کو سنبھالنا, یہ طریقہ اگر اپنایا جاتا ہے اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن مجھے نہیں پتا صاحب تکافل کا طریقہ
کیا مسلم ممالک میں یا پھر جو دوسرے ممالک جہاں پہ مسلمان جو ہے مائنارٹی میں ہے وہاں پہ کہیں ہے کیا مجھے نہیں پتا، لیکن اگر یہ طریقہ اگر اپناتے ہیں، اگر کوئی سرکاری طور پہ نہیں بلکہ مسلم تنظیمیں بھی یہ طریقہ اگر اپناتی ہیں اور حکومت سے جو ہے اس کے لیے اپروول وغیرہ لے کر اس کام کا، اس بہت بڑے پروجیکٹ کا آغاز کریں تو اس میں مسلمانوں کا فائدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ جو سودی طریقے کے اوپر جو کمپنیز چل رہی ہیں تو ان میں شریک ہونے والے اگر فائدہ اٹھاتے ہیں تو ہم جو ہے دیندار مسلمانوں کو محروم کیوں کرے جو سود سے بچ کر صحیح طریقے کو اپنانا چاہتے ہیں تو تکافل کا طریقہ اپنائیں، پھر اس پر عمل کر کے جو ہے فائدہ اٹھائیں. جسے بھائی جزاک اللہ خیرن. جسوندر سنگھ کالا صاحب کا سوال کہ اللہ تعالیٰ نظر کیوں نہیں آتا اور کیا کبھی وہ نظر آئے گا، اگر نظر آئے گا تو کن لوگوں کو؟ جی صاحب، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیوں نہیں نظر آتا ہے اس کی کئی حکمتیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ ہی بہتر طریقے سے جانتا ہے، لیکن موصوف کے ذہن میں سوال کا آنا یہ بہت اہم ہے. ہم بھی یہ سوچتے ہیں، لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں بہت سارے سوالات جو ہم کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اللہ ہمارا رب ہے اور اس کے سوا ہم کس سے سوال کریں گے؟ تو اللہ تعالیٰ سے سوال کریں گے کہ یا اللہ تو نے ہمیں دنیا میں اپنے آپ کو ظاہر کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ اللہ رب العالمین اتنا بڑا ہے کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کو دیکھ نہیں سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نور جو روشنی ہے اس کے اندر اتنی تیزی ہے کیونکہ وہ تو رب ہے. اگر اس کے نور کی ایک کرن بھی جو ہے زمین پر آ جائے تو جہاں تک اس کا نور پہنچتا ہے، یعنی صرف زمین نہیں بلکہ ساتوں آسمان، ساتوں زمین، ساری کی ساری کائنات، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو ساری کائنات سے سب سے بڑا ہے، تو تمام کی تمام کائنات جل کر خاک ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کے نور میں اتنی تیزی ہے. تو یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو ظاہر نہیں کرتا ہے. اور دوسری بات یہاں پہ یہ ہے سے بھائی کہ اگر اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرے تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے خلاف ہے. اور تیسری بات یہاں پہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو ظاہر نہیں کیا، اس کے باوجود آج دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے یعنی گاڈ کے نام سے، خدا کے نام سے، بھگوان کے نام سے نعوذ باللہ کتنی شکلیں بنائیں، انسان کی شکل، جانوروں کی شکل، کوئی تیر پکڑا ہے، کوئی سانپ کو پکڑا ہوا ہے، کوئی کسی اور شکل میں نعوذ باللہ. جب اللہ تعالیٰ نظر آیا ہی نہیں پھر بھی لوگوں نے شکلیں بنائیں. اگر اللہ تعالیٰ نظر آ جائے ہر بندہ یہی کہے گا کہ اللہ کی شکل ایسی ہے ویسی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے مقام و مرتبے کے یہ خلاف ہے. تو شاید اللہ تعالیٰ نے بہتر یہی سمجھا کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو ظاہر، اپنے آپ کو بندوں کے سامنے ظاہر نہ کرے، بلکہ یہ بھی ایک بات ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو بندوں کے سامنے ظاہر کرنا یا بندے اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکیں تو دنیا کی زندگی، دنیا کا جسم اس قابل نہیں کہ اللہ تعالیٰ کو دیکھیں. لیکن جنت میں اللہ تعالیٰ بندوں کو ایسی طاقت سے نوازے گا کہ بندے جنت میں اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکیں گے. اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے جیسا کہ قرآن مجید میں خود موجود ہے کہ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ. سورۃ القیامہ کے اندر موجود ہے کہ چہرے جو ہے یعنی اہل ایمان مرد و خواتین کے چہرے جنت میں اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہوں گے. اسی طرح بخاری میں ابو موسیٰ اشعری سے حدیث مروی ہے کہ اگر اللہ رب العالمین جو کہ اللہ اور ساری کائنات کے درمیان جو ایک پردہ ہے وہ پردہ ہٹا دے تو پھر ساری کی کائنات جل کر خاک ہو جائے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کے بارے میں یہ طریقہ کار اپنایا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ صحیح مسلم میں صہیب رومی سے حدیث مروی ہے، پیارے نبی واضح فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اہل جنت کے سامنے جب اعلان کرے گا اہل جنت میں تمہارے سامنے ایک اور نعمت دینا چاہتا ہوں، تو کہیں گے کہ یا اللہ تو نے ہمیں جنت میں داخل کیا، جہنم سے بچایا، خوشی سے نوازا، اور کیا خوشی ہو سکتی ہے؟ تب اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اپنے سامنے سے پردہ ہٹائے گا اور تمام کے تمام اہل جنت جنت میں مرد و خواتین اللہ تعالیٰ کو دیکھیں گے. تو اللہ تعالیٰ کو دیکھنے سے جو خوشی حاصل ہوگی اس سے بڑھ کر کسی اور نعمت سے اتنی خوشی حاصل نہیں ہوگی. تو جنت کی سب سے بڑی نعمت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو انشاءاللہ اہل جنت دیکھیں گے. تو یہ ہے صاحب بھائی اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کے سلسلے میں کچھ باتیں جو میرے ذہن میں آئی تھیں. بھائی جزاک اللہ خیر. مولانا چونکہ آپ نے ذکر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا نور اتنا طاقتور ہے کہ وہ زمین اگر ایک ذرہ بھی آ جائے تو زمین جل جائے. اگر اس میں قرآن پاک کی وہ اس آیت کا حوالہ دے دیا جائے جو موسیٰ علیہ السلام نے دیکھنے کی خواہش ظاہر کی تھی، دعا کی تھی، تو پہاڑ پر تجلی ہوئی اور وہ ریزہ ریزہ ہو گیا پہاڑ. جس سے بھائی
جب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے دربار میں گزارش کی کہ قال ربی ارنی انظر الیک قال لن ترانی ولکن انظر الی الجبل فإن استقر مکانہ فسوف ترانی فلما تجلی ربہ للجبل جعلہ دکا وخر موسیٰ صعیقا. بہت اہم بات ہے صاحب بھائی، سورۃ الاعراف کے اندر اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے سوچا کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کو دیکھ لوں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اے موسیٰ اگر میری روشنی کی ایک کرن جو ہے پہاڑ، یعنی اگر تم دیکھ اس کا جو نور ہے تو اس کی تجلی اس پہاڑ کے اوپر آئے، اگر یہ پہاڑ برقرار رہے تو تم مجھے دیکھ سکو گے. تو اللہ تعالیٰ کے نور کی جو ہے ایک کرن جو ہے پہاڑ کے اوپر پڑی. پہاڑ جو تھا جو کہ چٹانوں سے بھرا ہوا پہاڑ مٹی کے ریزے ریزے کے طور پر جو ہے وہ تبدیل ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر پڑے. اور جب ہوش آیا پتہ نہیں کتنی مدت کے بعد تو کہا کہ یا اللہ میں تجھ سے معافی چاہتا ہوں کہ ایسی گزارش ایسی دعا دنیا میں نے تجھ سے کی، اور میں جو ہے ایمان یا سب سے پہلے ایمان لے آنے والوں میں سے ہوں. یعنی شک کی بنیاد پہ نہیں کہا کہ تو میرے سامنے ظاہر ہو جا میں تجھے دیکھ سکوں، بلکہ مزید ایمان کی مضبوطی کے لیے کہا تھا، ورنہ میرے پاس پہلے سے ایمان ہے. تو اس طرح سے بھی واقعی بہت اہم واقعہ تھا جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا. جزاک اللہ خیراً. ندیم خان صاحب کا سوال حدیث کی تفسیر یا اس کی تشریح چاہتے ہیں کہ جس شخص نے 40 روز تک تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز ادا کی اسے 2 نعمتیں دی جاتی ہیں. اس سے بھائی بعض روایت میں اس بات کا ذکر ملتا ہے، اور ویسے تکبیر تحریمہ یعنی اگر کوئی بندہ نماز کے لیے تیاری جلدی کرے اور جلدی حاضر ہو مسجد میں جائے تو کئی فائدے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ پہلی صف میں جگہ ملتی ہے، دوسری بات یہ ہے کہ امام صاحب کے قریب جگہ ملتی ہے، اور پھر سنت نفل پڑھنے کا، ذکر کرنے کا، دعا کرنے کا موقع ملتا ہے. تو بہت سارے فائدے ہیں، اور جب آپ جلدی جائیں گے تو پھر آپ کو دیکھ کر بہت سارے بے نمازی بھی ہمت افزائی ان کو ہوگی، وہ بھی آئیں گے. یہ کئی حکمتیں اس میں پائی جاتی ہیں. یہ نماز با جماعت کی فضیلت جو ہے اس کے اندر یہ بات شامل ہے. اور جہاں تک تکبیر تحریمہ یعنی آپ اس طرح نماز میں حاضر ہوں کہ امام صاحب کی تکبیر تحریمہ آپ کو مل جائے، تو اگر کوئی بندہ اس طرح 40 دن اس طرح کی پابندی کرتا ہے، یعنی کم از کم 40 دن، ایسا نہیں کہ 40 دن پابندی کی پھر چھوڑ دیا، 40 دن ایک عادت بنانے کے لیے علماء یعنی کہتے ہیں کہ اس طرح کی عادت انسان کو آئندہ بھی عادی بنا سکتی ہے. تو اس کے لیے جو ہے ایک تو منافقت سے اور دوسرے نمبر پر جہنم کی آگ سے جو ہے اس کو چھٹکارا لکھا جائے گا. تو یہ بعض روایات میں یہ بات ملتی ہے، لیکن اس کے بارے میں فضیلت کے طور پر یہ بات اچھی ہے کہ ہم اس طرح پابندی کریں، لیکن اس روایت کی سند میں چونکہ کمزوری پائی جاتی ہے تو فضیلت اپنی جگہ برقرار ہے، یعنی چاہے اس کی سند صحیح ہو یا نہ ہو. لیکن ہم یہ کہیں گے کہ بے شک مسلمان بھائیوں کو چاہے کہ مسجد میں جلدی جائیں، تاکہ جو ہے یہ جو 2 باتیں بتائی گئی کہ منافقت سے، جہنم کی آگ سے بچنا، اس کے علاوہ گناہوں سے بچیں اور بے برکتی سے بچیں، پریشانیوں سے بچیں، اور دنیا و آخرت کی پریشانی سے اپنے آپ کو بچائیں اور اپنے آپ کو فائدہ پہنچائیں. تو اس طرح تکبیر تحریمہ کے ساتھ جا کر نماز میں شامل ہوں، اور اگر موقع نہیں ملتا ہے تو جب موقع ملے تب جا کے نماز میں شامل ہو. کوشش کرے کہ یعنی جلدی جا کر تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز مل جائے. جی صاحب بھائی. جزاک اللہ خیراً. ندیم خان صاحب کا دوسرا سوال کہ غیر دنیا یا دنیا سے علاوہ کوئی اور مخلوق کا نظر آنا خواب میں یا کبھی کبھار بیداری کی حالت میں بھی، اور پھر بطور خاص انہوں نے 2 دفعہ دہرایا کہ سو رہے ہیں اور سوتے ہوئے کوئی آواز دیتا ہے کہ اٹھو نماز کا وقت ہو گیا ہے. اس طرح کے جو خیالات آتے ہیں یا اس طرح کی صورتحال پیش آتی ہے، اس کے بارے میں آپ کیا فرمائے گا؟ صاحب اس کے بارے میں ہم زیادہ تفصیل تو بتا نہیں سکتے. اگر اس طرح کے واقعات آپ کے ساتھ پیش آتے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ کو چونکہ فائدہ ہو رہا ہے، غلط کام کی ترغیب نہیں دی جا رہی ہے، یعنی کسی شرک کی طرف یا گناہ کی طرف یا جرم کی طرف آپ کو نہیں ترغیب دی جا رہی ہے، بلکہ نماز کے لیے اٹھایا جا رہا ہے، تو ٹھیک ہے، ماشاءاللہ بڑی اچھی بات ہے. ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کے ساتھ ایسا معاملہ پیش آتا ہوں تو آپ کو بھی یہ فائدہ حاصل ہو رہا ہو تو آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں، اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن یہ چیز آگے چل کر جو ہے
ایسی نہ ہو کہ پھر آپ کو ہم نے اتنا فائدہ پہنچایا تم بھی ہمیں کچھ فائدہ پہنچاؤ، ایسی غلط فرمائش جو ہے سامنے والی مخلوقات کی طرف سے نہ آ جائیں، اور اب آپ کو جو ہے ایسے تحفے دے کے نماز کے لیے اٹھائیں، اس طرح فائدہ پہنچائیں، پھر آگے چل کر غلط چیزوں کی طرف لے کے جائیں، تو اس طرح آپ جو ہے بھٹکنے سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ کے دربار میں جو دعا کی جائے کہ اللہم مصرف القلوب صرف قلوبنا الی طاعتک یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، چاہے یہ مخلوقات آپ کو اٹھائیں یا نہ اٹھائیں، آپ اپنے طور پر احتیاط کریں کہ آپ نماز کے لیے وقت پہ اٹھ کر آپ جائیں، اور آپ کا دل جو ہے اللہ تعالیٰ کے دین سے اور اللہ تعالیٰ کے دین کی پابندی پر قائم رہنے کے لیے دعا کریں، اور دین و پابندی سے نہ ہٹنے کے لیے، ثابت قدمی کے لیے، استقامت کے لیے بھی اللہ کے دربار میں دعا کرتے رہیں۔ صاحب اتنا ہی میں کہہ سکتا ہوں، آپ مزید کچھ باتیں بتائیں۔ مولانا غیر مرئی مخلوقات کافی ہیں، اور اس میں بطور خاص ہم جو قرآن پاک کا مطالعہ کرتے ہیں اس میں سورہ جن ہے، اور جن کے بارے میں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں واقعات بھی ہیں، لیکن یہ کہ وہ ان کو یہ صلاحیت دی گئی ہے کہ وہ نظروں سے اوجھل رہتے ہیں اور اپنی شکلیں تبدیل کر لیتے ہیں، اس طرح کے واقعات ہیں، تو ان کے شر سے اپنے آپ کو بچانا زیادہ ضروری ہے۔ بہت اس میں مسلمان بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں، قرآن پاک کے الفاظ یہی ہیں کہ ان میں مسلمان بھی ہیں اور ومن القاسطون، تو ان میں جو بری مخلوق ہے، برے جن ہیں، ان کے شر سے اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے۔ اس میں جو قرآنی آیات ہیں، احادیث رسول میں ہمیں دعائیں مل جاتی ہیں، ان دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، بطور خاص سورہ بقرہ کی آخری آیتیں اور سورہ آیت الکرسی، اور اسی طرح تینوں قل، ان کا پڑھنا یہ کافی مجرب ہے، اور بھی آیات ہیں رقیہ شریعہ کی، ان کا اہتمام کیا جا سکتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ کے حضور مسلسل یہ درخواست کی جاتی رہے کہ اے اللہ مجھے ان کے شر سے بچا۔ اللہ کسی کے بھی شر سے، انسان ہو یا شیطان ہو، ان کے شر سے بچانے والا اللہ ہی ہے، کیونکہ انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں اور جنوں میں بھی، جن تو ہوتے ہی شیطان، ان میں نیک ان میں بھی ہیں اور ادھر بھی ہیں، تو اس کے ان دعاؤں کا اہتمام کیا جائے تو انشاءاللہ اللہ محفوظ رکھے گا۔ اور اس طرح ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، اور سامعین اکثر ہم دعاؤں کا ذکر کرتے ہیں، اور کہ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے، خاص طور پہ مظلوم مسلمانوں کے لیے، اب آفت زدہ لوگ ہیں سیریا میں اور ترکی میں الحمدللہ کافی بہتر صورتحال ہے، لیکن سیریا کے جو مسلمان بھائی ہیں ان کی حالت کافی زیادہ پریشان کن ہے۔ گو تعداد میں ان کے ہاں مقتولین کی تعداد کم ہے یا متاثرین کی بھی کم ہے، لیکن جو لوگ زندہ ہیں وہ چونکہ گزشتہ 10-12 سالوں سے مسلسل جنگ کے شکار چلے آ رہے ہیں، اور وہاں کی حکومت بھی، ان کا ایسے علاقے میں زلزلہ آیا ہے جہاں کی حکومت کے مخالفین وہاں رہتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ان لوگوں کو بہت پریشانی ہے، حکومت کی طرف بھی پریشان کیا جا رہا ہے، تو ان کے لیے بطور خاص اپنی دعا میں جگہ رکھیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔